पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 6 रहनुमाओं ने खुफिया मकाम से अपनी वीडियोस रिकॉर्ड करवा दी हैं। व्यूअर्स, आपको याद होगा कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमाओं की एक लंबी लिस्ट है जिन्होंने 9 मई के बाद अपने आप को ना सिर्फ तहरीक इंसाफ से अलग किया बल्कि इसका ऐलान प्रेस कॉन्फ्रेंसिस की शक्ल में किया गया। इमरान खान को 9 मई के साथ जोड़ा गया, रियासत पर एक हमला इस वाक़े को करार दिया गया और फिर हमने देखा कि एक एक करके पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के एक लंबी लिस्ट है जो पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट को प्यारे हो गए, पीडीएम को प्यारे हो गए और उन्होंने अपनी सियासत को हमेशा के लिए ख़त्म कर दिया। और फिर हमने इसी माहौल में इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी जो है वो मार्ज़ वजूद में आती हुई देखी। बहुत सारे लोग उसमें चले गए लेकिन उनकी सियासत जो है उसके ऊपर एक बहुत बड़ा सवालिया निशान और एक फुल स्टॉप जो है वो लग गया है। व्यूअर्स, इन हालात में एक मौसम जो है अब पाकिस्तान में हमने जब रुत बदली और जो मौसम देखा, इस मौसम में प्रेस कॉन्फ्रेंसेस नहीं बल्कि इंटरव्यूज़ आना शुरू हो गए। एक इंटरव्यू जो उस्मान डार का था उसकी हकीकत भी सोशल मीडिया पर इस वक्त मौजूद है और फिर उसके बाद सदाकत अब्बासी साहब के साथ जो कुछ हुआ और जिस तरह वो अपनी वालदा को जाकर मिलते हैं, घर वाले जिस तरह उसे लिपट लिपट कर रो रहे थे और वो खुद रो रहे थे, इसके बाद उनको अपनी सफाई में कुछ कहने की ज़रूरत नहीं है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत सारे रहनुमा ऐसे हैं जो इस वक्त अंडरग्राउंड हैं और उन्हें ख़दशा ये है कि अगर उन्हें भी पकड़ लिया गया तो फिर एक और इंटरव्यू उनसे करवाया जाएगा। व्यूअर्स, इसका हल तहरीक इंसाफ ने ये निकाला है कि एक सीरीज़ ऑफ वीडियोज़ इस वक्त रिकॉर्ड कर ली गई हैं। इन वीडियोज़ के अंदर पैगाम ये दिया गया कि ये हमारा आखिरी और हतमी बयान है, इसके बाद किसी भी बयान की कोई हैसियत नहीं है। और हम हल्फन ये बात करते हैं कि कभी भी इमरान खान साहब ने 9 मई की ना प्लानिंग की, ना हमारे सामने कोई ऐसा वाक़या पेश आया और हमने अपनी आंखों से ये नहीं देखा कि इमरान खान साहब जो हैं वो इस वाक़े में या इसकी मास्टर प्लानिंग के अंदर जो है मुलविस पाए गए। और अगर इस वीडियो के बाद यानी कल को हमें गिरफ्तार कर लिया जाता है, उठा लिया जाता है और फिर कोई वीडियो मंजरेआम पर आए, हमारा इंटरव्यू मंजरेआम पर आए, कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस आए, तो आपने समझ जाना है कि ये सब झूठ है और ज़बरदस्ती हमसे ये बयान जो है दिलवाया जा रहा है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो मास्टर माइंड्स हैं इस पार्टी को, जो कोर उनकी टीम है जो रन कर रही है, एक मास्टर स्ट्रोक जो वो खेला गया और सदाकत अब्बासी साहब का इंटरव्यू अभी भी कहीं मौजूद है लेकिन उसे पाकिस्तान के टेलीविजन पर हमने चलते हुए नहीं देखा। वो लोग जिन्होंने ये पैगाम वीडियो की शक्ल में रिकॉर्ड करवाया, इनमें हमाद अजहर साहब हैं, उन्होंने भी अपना पैगाम जो है रिकॉर्ड करवा दिया है। अली अमीन गंडापुर हैं, फैसल शेर जान हैं, कमल शोजेब हैं, तैमूर झगड़ा, फरदोस शमीम नकवी और इसके अलावा और भी रहनुमा हैं जो वक्तन फ़वक्तन अपने बयानात जो हैं वीडियोज़ की शक्ल में रिकॉर्ड करवा रहे हैं। और इन्होंने अपने बयान के अंदर ये कहा कि कुरान मजीद पर हलफ दे रहा हूँ, दे रही हूँ और कह रहा हूँ कि उन्हें इमरान खान ने कभी भी रियासत मुखालिफ किसी भी चीज़ पर नहीं उकसाया और यही उनका हतमी बयान है। इसके अलावा जो बयान आएगा वो हतमी नहीं होगा बल्कि ज़बरदस्ती दिया जाएगा। अब बयानात जो हैं वो क्यों दिए जा रहे हैं, इसकी सबसे बड़ी वजह यह है कि कल को पार्टी के लोगों के ज़रिए ही अपनी पार्टी पर ये खुदकुश हमले जो हैं करवाए जा रहे हैं। आपने उस्मान डार साहब की उस वीडियो की हकीकत अगर सामने ना आए और वो लोग जो तहरीक इंसाफ को छोड़कर चले गए उनकी हकीकत सामने ना आए, कईयों की तो हकीकत सामने आ गई और जिस तरह से वो इस्तेहकाम पाकिस्तान पार्टी में जाकर बैठ गए, अगर सियासत से किनारा कश हो जाते तो ये और बात थी। जिस तरह श्री मज़ारी साहिबा ने किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, अलग हो गए। असद उमर साहब के बारे में मुतज़ाद ख़बरें इस वक्त गर्दिश कर रही हैं लेकिन उन्होंने भी किसी पार्टी को ज्वाइन नहीं किया, खामोशी से बैठ गए, इस्तीफ़ा दे दिया। शाह महमूद कुरैशी साहब ना अलग हुए ना खामोशी से बैठे, जेल चले गए, तहरीक इंसाफ के साथ खड़े हैं। और सबसे बड़े जो सरप्राइज़ हमारे लिए जिस शख्सियत ने हमें सरप्राइज़ दिया वो परवेज़ इलाही साहब थे। उनका मैं बहुत बड़ा क्रिटिक हूँ लेकिन हमने उनको भी डटे हुए देखा इमरान खान साहब के साथ। तो ऐसा क्या हुआ कि लोग छोड़कर चले गए, अब उनकी इस जमात में कोई हैसियत नहीं और ना ही उनका कोई कमबैक होगा, मां सिवाय उन लोगों के जिन्होंने पार्टी को छोड़ दिया लेकिन किसी और पार्टी को ज्वाइन नहीं किया। व्यूअर्स, ऐसी सूरत में अगर कोई ज़बरदस्ती अब बयान आया इन तमाम लोगों का या वो लोग जो इंतखाबात में जाने की तैयारी कर रहे हैं
तो उसकी अब कोई हैसियत नहीं होगी और वो फिर अदालतों में भी जाकर कहेंगे, जब उनके ऊपर मुकदमात चलेंगे तो कहेंगे कि जनाब देखें, हमने तो पहले से अपनी स्टेटमेंट्स रिकॉर्ड करवा दी, कुरान पर हाथ रखकर वजू की हालत में बता दिया कि हमारा इससे कोई ताल्लुक नहीं और कभी भी इमरान खान ने हमारे सामने ऐसी बातें नहीं की। अब ये है वो पॉलिटिकल कैपिटल जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास वफादारी की शक्ल में मौजूद है, और यही वो पॉलिटिकल कैपिटल था जिसकी हमेशा से हम बात करते रहे कि अगर ख्वाजा साद रफ़ीक साहब या बाकी लोग जो हैं जेल जा सकते हैं, और ऐसे हालात में जब नवाज शरीफ साहब एक भगोड़े की हैसियत और भगोड़े बनकर पाकिस्तान को छोड़कर चले गए, तो उन्होंने पार्टी को खैर बात नहीं कहा, पार्टी के साथ डटे रहे, वो सही थे गलत थे, लेकिन उन्होंने अदालतों का सामना किया। और यही एक एफिलिएशन और आपका ताल्लुक जो है वो पार्टी के साथ होना चाहिए। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अब मैदान में मौजूद है, और जिस तरह के भी हालात हैं, बंदिशें हैं, रुकावटें हैं, कैद है, ज़ुबान बंदी की जा रही है, गिरफ्तारी है, मारने की धमकियां हैं, लेकिन इसके बावजूद ये तमाम लोग जो हैं उन्होंने मैदान में खड़े होकर ये वीडियो पैगाम जो वो रिकॉर्ड करवा दी हैं। व्यूअर्स, दो चीज़ें बड़ी इंपॉर्टेंट हैं कि ख़ुदकुश हमले इन्हीं यानी तहरीक इंसाफ के लोगों से जो करवाए जा रहे हैं, एक तो ये अदालतों में कभी भी नहीं जाएंगे। जब इमरान खान के खिलाफ 9 मई में गवाहियां इकट्ठी की जाएंगी, आपको याद है कि जिन खवातीन को गिरफ्तार किया गया और उन्होंने जब अपने वकला से बात की और जो भी मीडिया इंटरेक्शन होती थी अदालतों के अंदर, तो उन्होंने एक चीज़ बड़ी अहम कही कि हमें गिरफ्तार करने के बाद जितने लोगों ने भी मुलाकातें की हैं और जो पैगाम हम तक पहुंचाया गया कि इमरान खान के खिलाफ वादा माफ गवाह बन जाओ, तुम्हारी सज़ा को जो है माफ़ कर दिया जाएगा। अब देखें, उस्मान डार साहब इस वक्त कहाँ पर हैं? पहले तो आपके ऊपर मुकदमात थे, और मुराद राज साहब, उन्हें अभी तक गिरफ्तार क्यों नहीं किया गया? और वो लोग जब तहरीक इंसाफ को छोड़ जाते हैं तो आप उनके खिलाफ केसेस को भी बंद कर देते हैं। तो जो पॉलिटिकली एक नैरेटिव डेवलप किया जा रहा है इस पार्टी को तोड़ने के लिए कि इन्हीं के लोगों से इस जमात का खात्मा करवाया जाए, और जब घर के अपने लोग पार्टी के खिलाफ बातें करेंगे, इमरान खान के खिलाफ बातें करेंगे, तो इसकी ज़्यादा अहमियत है और इसे बतौर टूल जो है इस्तेमाल किया जा रहा है। लेकिन ये चीज़ें अदालतों तक नहीं पहुंच सकेंगी। जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और इमरान खान के खिलाफ इंतकामी कार्रवाइयों का सिलसिला तेज़ हुआ, तो आपको याद होगा मैंने आपसे एक बात कही थी कि एक नेचुरल अलायंस जो है ना पीटीआई का, वो पीपल्स पार्टी से बनता है, और सियासत के अंदर आपको अपना अलायंस जो है वो बनाना पड़ता है, ख़ासतौर पर पाकिस्तान जैसे मुल्क के अंदर जहां पर अब एक 3 जमातें इस वक्त मैदान के अंदर जो बड़ी जमातें मौजूद हैं, और इलेक्शन के अंदर कोई भी जमात मासवाए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के अपनी छाप और ज़्यादा सीटें लेने में कामयाब नहीं होगी, तो वहाँ पर आपको ज़रूरत पड़ती है। हमने पिछला टेन्योर खान साहब का देख लिया, और बाकी जो है हमारा सिर्फ गेस वर्क है, जो सर्वेस बता रहे हैं उनके तनाजुर में ये चीज़ हम आपके सामने रखते हैं कि खान साहब को हराना नामुमकिन हो गया है और मुश्किल हो जाएगा, और क्लीन स्वीप तमाम सर्वेस जो बता रहे हैं। लेकिन 2018 के बाद हमने एक ऐसी हुकूमत देखी जो एक इत्तेहादी हुकूमत थी, तो इन हालात में इमरान खान को अपने ऑप्शंस जो हैं वो ओपन रखने चाहिए। व्यूअर्स, आज पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और पीटीआई जो बात हमेशा से करती रही, आज हमने यही गुफ्तगू जो है पीपल्स पार्टी की ज़ुबान सुनी, और वो जो ज़ुबान इस्तेमाल कर रही है वो वही ज़ुबान है, वही अल्फाज हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ खान साहब हमेशा कहते रहे। आज मुल्क के अंदर इंतखाबात डिले करने की तैयारियां जो वो की जा रही हैं, और बहुत सारे ऐसे सियासी बोने आपको नजर आएंगे राजा रियाज की शक्ल में, जो आपको किसी का ये पैगाम सुना देते हैं कि जनाब मेरी ये बात हुई है और इंतखाबात जो हैं वो जनवरी के बजाय अब फरवरी के 15-16 फरवरी के आसपास हो जाएंगे। पहली बात ये है कि ये इन इल्हाम, क्या राजा रियाज साहब को भी इल्हाम होता है, और इन्हें ये बातें कौन बताता है? क्या ये किसी के स्पोक्स पर्सन हैं, जैसे फैसल वावड़ा साहब जो हैं वो टेलीविजन पर बैठकर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट की ज़ुबान बोलते हैं और फिर वो बातें करते हैं जहां से आपने किसी को पैगाम पहुंचाना हो जो कोई और पहुंचा नहीं सकता। अब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने ये एक पॉलिसी इसे कहें, एक बयानिया कहें, हिकमत अमली कहें, स्ट्रेटजी से कहें, इन्होंने अपना ली है और उन्होंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हक में अब वो मैदान में आ गए। और मैदान में कैसे आए व्यूअर्स आपको बता दें, क्योंकि उनसे आज सवाल ये हुआ खुर्शीद शाह साहब से भी, और वो ये कहते हैं कि जनाब देखें, जहाँ तक ताल्लुक़ है पीटीआई को माइनस करने का, तो किसी भी सियासी जमात को
जो इंतखाबी सियासत है उससे माइनस नहीं किया जा सकता। ये एक पहला पैगाम है उन तमाम ताकतों को और ख़ास तौर पे नवाज शरीफ साहब को कि यार ये जो तुम पूरी की पूरी खीर खाना चाहते हो ना अकेले, ये तो खीर हम तुम्हें खाने नहीं देंगे, और अगर तुमने खा ली तो फिर हम तुम्हें हजम नहीं करने देंगे। और यही बात बिलावल जरदारी ने भी जो मीडिया इंटरेक्शन हुई है उसमें कही, और बिलावल को भी अब ये नज़र आ गया है कि यार अगर नून लीग जिस तरह से अलायंस करके आगे बढ़ रही है, जलसों की तैयारियां हो रही हैं, नवाज शरीफ के इस्तकबाल हो रहे हैं, और उन्होंने भी अपना गुस्सा जो है वो नवाज शरीफ की आमद के हवाले से निकाला। उन्होंने कहा जी कि ठीक है, बहुत अच्छी बात है, उन्हें आना चाहिए, लेकिन जैसा इस्तकबाल होना चाहिए वैसा इस्तकबाल नहीं है, कहीं पे वॉल चॉकिंग नहीं हो रही। उन्होंने अपनी जिस तरह की उन्हें उर्दू आती है उसमें उन्होंने कहा कि वॉल चॉकिंग नहीं है, पैराफ्लेक्स नहीं लगे हुए, खुशामदीद नवाज शरीफ को नहीं किया जा रहा, तो फिर नवाज शरीफ के पाकिस्तान आने का क्या फ़ायदा है। अब देखें, वो नवाज शरीफ को ना एक तरह से सियासी तौर पर नीचा दिखाना चाहते थे। पीपल्स पार्टी को दुख इस बात का है कि जो सपोर्ट इस वक्त इस्टेब्लिशमेंट की नून लीग के हक़ में हमें नज़र आ रही है मैदान में, वो हमें अपने हक़ में क्यों नज़र नहीं आ रही। और इन्होंने कोशिश की अपनी तरफ ध्यान करने का पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट का, जिसमें ये नाकाम रहे, और फिर सारी की सारी सपोर्ट जिस घर पे है वो है हाउस ऑफ शरीफ का घर। बिलावल जरदारी साहब का इस तरह से मैदान में आकर और खुर्शीद साहब का ये कहना यकीनन ये ख़तरे की घंटी ज़रूर होगी उन तमाम लोगों के लिए जो समझते हैं कि वो अकेले इलेक्शन में कामयाबी हासिल करेंगे। नून लीग की अगर ये कोशिश है या ख्वाहिश है तो फिर ये कोशिश कभी भी कामयाब नहीं हो पाएगी, और फिर ये जो ख्वाहिश है इसको हकीकत बनता हुआ कम से कम मैं तो नहीं देख रहा। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने आज के इस बयान के बाद एक जो स्ट्रेटजी अपनाई है, या ऐसे कहें कि जो स्टोक खिला है, उससे ऐसा लग रहा है कि कल को पीपल्स पार्टी ये डील कर सकती है कि जनाब अगर आप नहीं हैं तो कोई और होगा, और अगर कोई और जिसको आप माइनस करना चाहते हैं ऐन मुमकिन है कि वही नंबर 1 हो, और उस नंबर 1 या नंबर 2 के साथ मिलकर हम हुकूमत बनाएंगे, और नून लीग को जो है वो हम इक़्तिदार में कभी भी आने नहीं देंगे। ऐन मुमकिन है कि जरदारी साहब या बिलावल भुट्टो या किसी को नुमाइंदा मुकर्रर कर दें और वो जाकर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के किसी दूसरे नुमाइंदे से बात करे और ये पैगाम इमरान खान साहब को पहुंचा दिया जाए। व्यूअर्स, सियासत के अंदर अगर आपने ऊपर जाना है यानी कुर्सी पर बैठना है तो फिर आपको सबसे बात करना पड़ेगी, और यही इस सियासत का जो है वो हमें हल नज़र आ रहा है, क्योंकि हर तरफ से इमरान खान को गिराने की कोशिश की जा रही है, इमरान खान को इंतखाबात से दूर रखने की कोशिश की जा रही है। जब इमरान खान के केसेस ही अदालतों में नहीं चलेंगे, ज़मानतों के मामलात डिले आपको होते हुए नज़र आएँ, जज साहिबान जो छुट्टी पर चले जाएं, बेंच तब्दील होते रहें, फ़ैसले महफूज होते रहें, सहूलियात से आपको दूर रखा जाए, आपके सेल की लाइट को बंद कर दिया जाए, आपको एक्सरसाइज के लिए मशीन जो है वो ना दी जाए, वॉक करने की इजाज़त ना हो, आपके ख़ानदान वालों को जो है मिलने से रोका जाए, आपको घर के खाने की सहूलत मैसर ना हो, हर वक्त मौत के जो साए हैं वो आपके ऊपर पहरा दे रहे हैं। ये तमाम सवालात मौजूद हैं कि इन हालात के अंदर आप इलेक्शन में कैसे जाएंगे, और जब आप इलेक्शन में नहीं जाएंगे तो फिर यकीनन हुकूमत जो है वो कोई और बनाएगा। लेकिन एक चीज़ बहुत ही अहमियत की हामिल है कि जिस तरह से पीटीआई के हक़ में पीपल्स पार्टी मैदान में आ गई है तो यकीनन कुछ लोग जो हैं इस पर ज़रूर सोचेंगे। व्यूअर्स, आपको ये भी याद रखना चाहिए, जब इलेक्शन की तारीख का ऐलान नहीं किया जा रहा था और उस वक्त पीपल्स पार्टी ने एक मौक़िफ़ अपनाया, बिलावल बार बार ये कहते रहे कि इलेक्शन कमीशन जो है वो तारीख का ऐलान करे। आसिफ अली जरदारी साहब जो है गुड कॉप बनकर मैदान में आए और उन्होंने कहा कि मईशत को ठीक होना चाहिए, यानी वो स्ट्रैटेजी जो शहबाज और नवाज़ खेलते रहे वही स्ट्रैटेजी बाप बेटे ने खेली, गुड कॉप और बैड कॉप। लेकिन इस गुड कॉप और बैड कॉप के नतीजे में कम से कम इलेक्शन कमीशन ने ऐलान ज़रूर कर दिया कि इलेक्शन जो है वो किस महीने होंगे और कब किए जाएंगे। लेकिन अब ये तारीख़ जो है एक प्रेशर के नतीजे में जिस तरह सामने आई, अब ये देखना होगा कि इनकी इस धमकी के बाद कौन सी हिकमत अमली दूसरी तरफ से अपनाई जाती है, और नून लीग जो है किस तरह से महाज सिंध के अंदर पीपल्स पार्टी के हवाले से और फिर पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट जो है वो क्या पैगाम पहुंचाएगी पीपल्स पार्टी को सिंध के अंदर, और इनकी हुकूमत के ख़िलाफ़ जो आने वाली सिंध के अंदर जो इनकी ख्वाहिश है कि बन जाए, किस किस्म का महाज जो है हम देखते हैं। लेकिन एक चीज़ बड़ी अहमियत की हामिल है कि पीपल्स पार्टी को ना ख़तरा अब क्या लग गया है। पीपल्स पार्टी को ख़तरा जी ये लग गया है
کہ شاید الیکشن جو ہیں وہ ڈیلے کر دیے جائیں. راجہ ریاض کا نا آج بولنا وہ ایسے ہی نہیں تھا. راجہ ریاض ایک انتہائی تھرڈ کلاس قسم کا ایک سیاستدان ہے جو کل ہمیں یہ بتاتا رہا کہ نواز شریف صاحب کتنے کرپٹ ہیں، اور آج کہتا ہے کہ جناب مجھ سے غلطی ہو گئی اور نواز شریف صاحب کے بارے میں جو میں نے باتیں کہی وہ غلط تھی. اچھا، سیاستدان یہ بھول کیوں جاتا ہے؟ کوئی آپ کی ایک عزت نفس بھی ہوتی ہے اور آپ اس کو خود ہی اپنے ہاتھوں سے پامال کر دیتے ہیں اور مجروح کر دیتے ہیں. آپ کس منہ سے اپنے حلقے کے لوگوں کو جا کر فیس کریں گے اور کیا کہیں گے کہ جو نواز شریف جس کو کل میں نے چور بنایا، چور کہا، وہ آج میرا لیڈر ہے، میں اس کے پیچھے کھڑا ہو کر سیاسی نماز جو ہے وہ پڑھ رہا ہوں. تو یہ راجہ ریاض صاحب جیسے جو لوگ ہیں وہ آپ کو جب ایسے پیغامات اسٹیبلشمنٹ کے اپنے اسٹیٹمنٹ کے ذریعے پہنچائیں گے تو پھر پیپلز پارٹی کو خدشات جو ہیں وہ ضرور لاحق ہوں گے. خبر یہ بھی ہے کہ پیپلز پارٹی کو یہ لگ رہا ہے کہ اگر یہ الیکشن جس طرح سے ڈیلے کرنے کی تیاری کر لی گئی ہے، اگر یہ الیکشن وقت پر نہ ہوئے تو پھر سندھ میں ان کی حکومت نہیں آئے گی. اور یہ بھی آپ کو یاد رکھنا چاہیے جب سندھ میں ان کی حکومت نہیں آئے گی تو پھر ان کی سیاست کی دکان کیسے چلے گی؟ ایک پریس کانفرنس حیدرآباد میں کر لی اور پھر دوسری پریس کانفرنس جو ہے وہ کسی اور شہر میں کر لی، تو اس طرح سیاست پیپلز پارٹی کی سٹاپ ہو جائے گی. اور حکومت کے اندر جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جس میں نگران جن کا حساب ہمیشہ سے کمزور ہے، وہ اپنی مرضی سے پھر 2+2=5 کریں، 2+2=8 کریں، یہ اب ان کی مرضی ہے. پھر آپ کا اس میں کوئی کردار جو ہے وہ نہیں ہوگا. ویورز، خورشید شاہ صاحب کی 3 باتیں بہت ہی اہمیت کی حامل تھی اور انہوں نے یہ اشارہ کیا کہ مارشل لاء اور ایمرجنسی جو ہے وہ حالات کا حل نہیں ہو سکتا جو پاکستان کے اندر اس وقت موجود ہیں. معیشت کو ٹھیک کرنا ہے، اس کے اوپر پالیسیز آپ کو بنانا پڑیں گی، یہ بھی انہوں نے کہا. مارشل لاء اور ایمرجنسی کی جو باتیں بار بار پیپلز پارٹی کر رہی ہے نا، ان کو لگتا یہ ہے کہ اگر الیکشن نہیں ہوئے تو پھر اس پوری کی پوری یہ جو نگران سیٹ اپ ہے اسے آگے بڑھانے کے لیے آپ کو کوئی راستہ نکالنا پڑے گا. تو پھر وہ یہ بھی کہہ رہے ہیں انڈائریکٹلی کہ ٹھیک ہے جی، پھر اگر جمہوریت نہیں ہے تو پھر اور کیا ہوگا، پھر مارشل لاء لگا دیں. اور پھر مارشل لاء جو ہے وہ کسی چیز کا حل نہیں ہے. وہ سیاستدان جو اشارہ انہوں نے راجہ ریاض کی طرف کیا اور ان جیسے لوگوں کی طرف کہ جو الیکشن کے اندر خامیاں نکالتے ہیں. فضل الرحمان صاحب نے بھی کہا کہ جناب الیکشن، ان سب کو الیکشن کی پڑی اور پاکستان کے حالات کس طرف جا رہے ہیں، یہ آج ان کے الفاظ تھے. خورشید شاہ صاحب ایسے لوگوں کو پیغام دے رہے ہیں کہ یہ سیاستدان جو ہیں یہ کسی کی نوکری کر رہے ہیں، ان کا جمہوریت سے کوئی تعلق نہیں ہے. اور جمہوریت کو اگر آپ نے مدر آف آل انسٹیٹیوشنز پارلیمنٹ کو بنانا ہے تو اس کے لیے ملک کے اندر انتخابات ہونا بہت ہی ضروری ہیں. تو ویورز، مجھے آپ یہ بات بتا دیں، وہ تمام لوگ جو ہمیں کرٹیسائز بھی کرتے ہیں، جو پیپلز پارٹی سے جن کا تعلق ہے، جن کا نون لیگ سے تعلق ہے، جن کا پی ٹی آئی سے تعلق ہے، ایک سوال کا آپ سب لوگ جواب دے دیں کہ عمران خان بھی تو یہی بات کرتا تھا ہمیشہ سے. عمران خان نے بھی یہی بات کہی. 1.5 برس پہلے جب عمران خان کی حکومت آپ نے اسمبلیاں تحلیل کی تو اس وقت کیا موت پڑی تھی ان تمام شخصیات کو جو راتوں رات جا کر سپریم کورٹ پاکستان کے دروازے کھولتی ہیں. اور اس میں سے برآمد کون ہوتا ہے؟ آپ کا الیکشن کمشنر کا نمائندہ، اور وہ کہتا ہے کہ جناب ہماری تو بالکل تیاری ہے. آج تقریباً 2 سال ہو گئے، یہ الیکشن کمیشن کی آج بھی تیاری نہیں ہے اور وہ آپ کو الیکشن تاخیر سے اور ڈیلے کرنے کی جو سٹیٹمنٹس ہیں وہ کون آپ کو دے رہا ہے؟ راجہ ریاض جیسے لوگ. اب جمہوریت کی بقا اسی میں ہی ہے کہ جو عمران خان نے آج سے 2 برس پہلے یہ بات کہی تھی کہ ملک کے اندر فری اینڈ فیئر الیکشن کروائے جائیں، عوامی مینڈیٹ جو ہے اس کے ذریعے ایک پاپولر حکومت آئے، پاپولر فیصلے ہوں، پاپولر طریقے سے آگے اپنی معاشی پالیسیز کو لے کر چلیں. اداروں کے اندر پاپولر جو لیڈرشپ ہے جب وہ موجود نہیں ہوگی تو پھر نگران جو لوگ ہوتے ہیں نا وہ پھر اسی قسم کے بیانات دیتے ہیں. جو کچھ فلسطین کے اندر ہو رہا ہے، ہمارے جو وزیر اعظم صاحب ہیں وہ یہ کہتے ہیں کہ قراردادوں کے مطابق جو ہے فلسطین کا مسئلہ جو ہے وہ حل ہونا چاہیے. یہی جی ڈفرینس ہے لیڈرشپ کا. اور مجھے آج کسی نے وہ تصویریں شیئر کی کاکڑ صاحب کی جو اس سے پہلے جنرل اسمبلی کے اجلاس کے لیے وہاں پر گئے تو وہ کھڑے ہو کر سیلفیاں بنا رہے تھے. تو جب آپ کی لیڈرشپ نگرانوں کے ہاتھ میں ہوگی تو انہوں نے کیا خاک نگرانی کرنی ہے، جو اپنے گھروں کی نگرانی نہیں کر سکتے، جو اپنے کال و فیل کی نگرانی نہیں کر سکتے، اپنی سیاست کی نگرانی نہیں کر سکتے، اپنے آج کی نگرانی نہیں کر سکتے، اپنے حال کی نگرانی نہیں کر سکتے، تو انہوں نے پاکستان کے مستقبل کی کیا نگرانی کرنی ہے. اور پھر یہ جو بات خورشید شاہ صاحب نے کہی نا کہ کسی ایک جماعت کو مائنس کر کے
آپ الیکشن نہیں کروا سکتے. اس کے بعد جو ہے بلیک کوریڈور ہے, یعنی سیاسی جماعتوں کو میدان میں ہونا چاہیے. اور ہم نے پچھلے 48 گھنٹوں میں جس طرح تحریک انصاف کے خلاف گھیرا تنگ ہوتے ہوئے دیکھا, لوگوں کے خلاف مقدمات جو ہیں پچھلے 24 گھنٹوں میں کوئی 100 کے قریب مقدمات جو ہیں وہ درج کیے گئے. نامزد لوگوں کو کیا گیا ہے ان مقدمات کے اندر کہ آپ جلسے کیوں کر رہے ہیں, ریلیاں کیوں نکال رہے ہیں, اور اس کی آپ نے اجازت نہیں دی. تو یہ لیول پلینگ فیلڈ آپ نہیں دے رہے. تو اس طرف ان کا اشارہ ہے کہ یہ ایک بلیک کوریڈور ہے, اور اس کوریڈور سے پاکستان کی جمہوریت کو ہم نے بچانا ہے. اچھا, آج نا ایک سٹیٹمنٹ بڑا ایک امپورٹنٹ آیا, اور یہ فضل الرحمان صاحب کی طرف سے آیا. شاید انہیں بھی سیاست میں نا مزہ نہیں آ رہا, اور یہ ایک جو پیپلز پارٹی کو خدشہ لگا ہوا ہے نا, یہ فضل الرحمان صاحب کو بھی خدشہ لگا ہوا ہے کہ یہ نہ ہو کہ نون لیگ جو ہے وہ ساری کی ساری کھیر کھا جائے. اب انہوں نے نا اپنا ریٹ بڑھانے کے لیے, اپنی اہمیت کو اجاگر کرنے کے لیے نا ایک سٹیٹمنٹ جاری کیا, اور وہ یہ کہتے ہیں, اور یہ عمران خان کے حق میں سٹیٹمنٹ ہے, یہ کہتے ہیں کہ میرا مخالف قید میں ہو اور اس کے خلاف تقریریں کروں, مزہ نہیں آتا. اچھا, کل انہوں نے نا ایک انڈائریکٹ ایک کرٹیسزم بھی کیا ہے, چونکہ مریم نے آج تقریر کرنی ہے. اس کی تقریر عمران خان سے شروع ہوگی, اس کی تقریر عمران خان پر ختم ہوگی, اور بیچ بیچ میں ان کے والد صاحب کا ذکر بھی آئے گا, اور پھر گینگ آف 5 کا ذکر بھی آئے گا. اور یہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ یہ جو تانے انہیں ملے نا, لیڈر کی طرح سوچتے نہیں ہیں نا, کیونکہ لیڈر نہیں ہیں, اس سیاست دانوں کی طرح سوچتے ہیں, اور واردات کیسے ڈالنی ہے, چکمہ کیسے دینا ہے, اور ان کی جو میڈیا مینجمنٹ ہے وہ ہمیں آج نظر آئے گی. انہوں نے کیا کیا جی کہ اب ایک جلسے کی تیاری کر رہے ہیں, اور اس جلسے کی حقیقت کیا ہے وہ آگے چل کر میں آپ کے سامنے رکھوں گا, لیکن کچھ چیزیں جو امپورٹنٹ ہیں وہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرتا چلوں فضل الرحمان صاحب کے حوالے سے. اور یہ کیوں بات کر رہے ہیں, انہیں بھی خدشہ لگ گیا ہے کہ اگر انتخابات ہوئے تو نون لیگ جو ہے شاید انہیں جو وعدے انہوں نے کیے ہیں کہ آپ کو صدر ہم بنا دیں گے یا پھر آپ کو کوئی اچھی سی منسٹریز دے دی جائیں گی, تو یہ ان وعدوں کو نا پکا کر رہے ہیں. اور جب وعدے پکے ہو جائیں گے تو پھر ساری ان کے لیے خیر کی خبر ہے. تو اس وعدے کو وفا کیسے کروانا ہے, اور وعدے پہ دستخط کروانے کے لیے یہ صرف اپنا نا ریٹ بڑھوا رہے ہیں, اور اس طرح کی اسٹیٹمنٹ جو ہے وہ جاری کر رہے ہیں. اور عمران خان کے حق میں وہ اس لیے بولے کہ جناب عمران خان باہر کھڑو, اور جمہوریت اگر آپ چاہتے ہیں ملک کے اندر تو یہ وہی بات کر رہے ہیں جو پیپلز پارٹی کر رہی ہے, اور ان کے اپنے خدشات ہیں, ان کے اپنے خدشات ہیں. اچھا, اب آ جاتے ہیں یہ جو مریم نواز اور ان کی ٹیم ایک جلسے کی تیاری کر رہی ہے آج, اور اس جلسے کے حوالے سے ویورز کچھ چیزیں میں آپ کے ساتھ شیئر کر دوں. یہ مریم نواز کی ٹیم, جب میں نے لفظ استعمال کیا تو اس کا مطلب ہے کہ کھوکھر برادران, اور کھوکھر برادران جو ہیں وہ حلقہ NA 135 میں انہوں نے اب یہ میلہ جو ہے سجایا ہے. خبر یہ آئی ہے جی کہ جلسے کے لیے 20 ایکڑ سے زائد رقبہ اس پر پنڈال جو ہے سجایا گیا ہے. پنڈال میں 25 فٹ بلند اور 60 فٹ چوڑا سٹیج تیار کر لیا گیا ہے. مروثیت کا جنازہ کیسے نکلے گا یہ پاکستان کی عوام نے فیصلہ کرنا ہے, اور مروثیت کے علم بردار پاکستان کی عوام کے سامنے پیش ہونے جا رہے ہیں اس بڑے سٹیج کے اوپر. اور جو کھوکھر برادران نے یہ سٹیج تیار کیا ہے, آپ جتنے مرضی اونچے سٹیج تیار کر لیں, لیکن سیاست کے اندر آپ کا قد کبھی بھی عمران خان اور آپ کے مخالفین سے اونچا نہیں ہو پائے گا, کیونکہ آپ نے گراؤنڈ لیول پر سیاست کبھی نہیں کی. آپ نے اپنے آپ کو پاکستان کی عوام کے ساتھ کنیکٹ نہیں کیا. آپ نے اپنی جماعت کو, اپنی سیاست کو پاکستان کے مسائل سے, عام آدمی کے مسائل سے کنیکٹ نہیں کیا. سیاست کیا ہوتی ہے؟ یہی ہوتی ہے نا کہ عوام آدمی اور عوام کے مسائل کو حل کیا جائے, اور جب آپ اسے کنیکٹ نہیں کریں گے, اس کے مسائل کو سنیں گے نہیں, تو پھر حل کہاں سے نکلے گا؟ آپ صرف اپنے بچوں کی تصویریں لگائیں اپنے سوشل میڈیا اکاؤنٹس کے اوپر, اپنے والد محترم کے ساتھ بقول آپ کے جو ظلم ہوئے اس کی ایک پوری کی پوری داستان سنائیں, مرثیہ پڑھیں. اس کے علاوہ آپ کی سیاست جو ہے نا وہ مریم بی کچھ نہیں ہے. ویورز, اس سیاست کو چمکانے کے لیے اور اپنے گروپ کو آگے لانے کے لیے یہ سارا کھیل جو ہے کھیلا گیا, چونکہ پارٹی کے اندر ایک بہت ہی زبردست قسم کی ایک ناراضگی نواز شریف صاحب کی, اس کا باقاعدہ طور پر احساس جو وہ دلایا گیا. رپورٹ طلب کی گئی کہ بتایا جائے کہ یہ جو شاہدرے کے اندر ایک جلسہ تھا یہ کارنر میٹنگ میں کیسے کنورٹ ہوا, اور اس کے اوپر کافی لیدے جو ہے وہ ہوئی ہے. اب اس پاور شو کی جو تیاری کی گئی, مریم کے گروپ نے آگے بڑھ کر کہا کہ جناب ہم حاضر ہیں, اور دیکھیں ہم اگلا جو جلسہ کروائیں گے
حلقہ 135 جو لاہور کا ہے، دیکھیں گے کہ اس میں لاہور اکٹھا ہوگا اور لوگوں کو ٹاسک یہ دے دیا گیا ہے دیگر حلقوں سے بھی لوگ جو ہیں وہ پنڈال میں انہیں پہنچایا جائے. لیکن مسئلہ پتہ کیا ہے لاہور کی سیاست کے اندر؟ اس پورے ایپیسوڈ کے اندر جو پاور شو ہے نا، آپ کو حمزہ نظر نہیں آ رہے. حمزہ شہباز شریف موجود نہیں ہے، اس کے ساتھ ساتھ شہباز شریف صاحب بھی موجود نہیں ہیں. اور جب یہ دونوں شخصیات موجود نہیں ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ پارٹی لاہور کو جو کنٹرول کرتی ہے، چونکہ لاہور جو ہے وہ ہمیشہ سے شہباز شریف کا رہا، حمزہ کی ایک بڑی زبردست قسم کی گریپ ہے ایز کمپیئر ٹو مریم نواز پارٹی کے اندر. اور جو انہوں نے جن لوگوں کو بھگانا ہوتا ہے، تو حمزہ کی ورکنگ مریم سے بہت اچھی رہی پارٹی کے اندر. چونکہ میں نے لاہور میں کافی عرصہ گزارا، ان کی کوریج بھی کی، تو مریم کے مقابلے میں حمزہ کی زیادہ پینیٹریشن ہے، اس کا اپنا نیٹ ورک بہتر ہے پارٹی کے اندر بھی، اور پھر لوگ جو ہیں اس کی بات بھی سنتے ہیں. اب عوام کا اس کا ایلیمنٹ اس میں ڈال کر کنفیوز مت ہوئیے گا کہ جناب شہباز شریف اور حمزہ جو ہیں وہ کیسے بہتر ہو گئے. میں ان کے بہتر ہونے کی پارٹی کی حد تک بات کر رہا ہوں، سیاست کے حوالے سے بات نہیں کر رہا. اچھا، پھر اس کے اندر جی اب جو کام یہ ہونے جا رہا ہے، ایک تو دونوں شخصیات جو ہیں غائب ہیں، اور پھر دوسری بات یہ جو گروپ ہے نا لاہور کا، وہ آگے کیسے آئے گا. سیف الملوک صاحب جو ہے نا، اپنی ہی برادری کے کھوکھر بھائی ہیں ان کے، جن سے یہ 2018 میں الیکشن ہار گئے تھے ملک کرامت صاحب سے، اور پی ٹی آئی کے مقابلے میں انہوں نے سیٹ جو تھی وہ کھوئی تھی. ابھی یہ ان کا بھی امتحان ہے. اگر کل لوگ نہ بھرے نا، اور میں کل آپ کو ایکسکلوسیو وہاں سے مناظر بھی دکھاؤں گا، اور ہماری ٹیم جو ہے وہ آن گراؤنڈ موجود ہوگی، لوگوں سے بات کرے گی، کس کو کیا وعدہ کر کے وہاں پہ بلایا گیا، جلسہ کتنا بڑا ہے، کتنی کرسیاں لگائی گئی. اب کی اطلاعات جو اب تک آئی ہیں جی 20,000 کے قریب کرسیاں جو وہاں پہ لگا دی گئی ہیں. لیکن انشاءاللہ آپ کو اس کی مزید ڈیٹیلز بھی میں شیئر کروں گا جس میں ویژولز آتے رہیں گے، اور کوشش میں کروں گا کہ اس کے اوپر ایک کمپریہنسو جو ہے وہ پروگرام بھی علیحدہ سے بھی کروں ریگولر شفٹ کے علاوہ. اچھا، پھر سیف کھوکھر کو 55,000 جو ہیں ووٹ ملے، تو یہ کافی ایک ڈفرینس تھا. اب دوسرا جو گروپ ہے نا جی، خواجہ سعد رفیق صاحب نے رانا مشہور صاحب کا نام جو ہے وہ ہمیشہ سے ان کے حامی رہے، اور ان کا یہ خیال تھا کہ رانا مشہور صاحب کو آپ لاہور کا پریزیڈنٹ بنا دیں، اور یہ جو پارٹی ہے یہ رانا مشہور صاحب کے پاس جانی چاہیے. کھوکھر برادران کا کوئی اتنا بڑا کوئی وہ نہیں ہے جی رول ان کی نون لیگ کی سیاست کے اندر. اور کھوکھر صاحب جو ہیں وہ اوپر اس لیے آئے چونکہ ان کا تعلق جو ہے وہ مریم کے ساتھ بہت اچھا ہے، اور مریم گروپ کے ساتھ یہ بہت قریب تھے، اور مریم کی سارے جتنے بھی ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا ہوتا ہے سیاسی طور پر یا دیگر معاملات کے اندر، تو وہ ہمیشہ سے کھوکھر برادران جو ہے وہ کرتے رہے ہیں. تو یہ ایک ایلیمنٹ ہے. رانا مشہور صاحب جب ان کی سرپرستی میں جتنی بھی صدارت کے اندر لاہور کی میٹنگز ہوئی ہیں، تو پتہ یہ چلا ہے جی کہ زیادہ تر لوگ غائب رہے، اور کسی نے جا کر اٹینڈ نہیں کیا، کیونکہ کھوکھر برادران کو کوئی تسلیم نہیں کرتا نون لیگ کے اندر. تو یہ تقسیم در تقسیم آپ کو نون لیگ کے اندر جو ہے وہ نظر آئے گی. اب اگر یہ جلسہ فلاپ ہو گیا نا، تو پھر ان کو لگ پتے جائیں گے. اور پھر میں ویورز آپ کو یہ بتا دوں کہ اس کی آواز جو ہے وہ پاکستان کے اقتدار کے ایوانوں تک آپ کو سنائی دے گی. چونکہ لاہور کا یہ جلسہ اگر ناکام ہو گیا، جیسا کہ مجھے لگ رہا ہے، میڈیا مینجمنٹ، اگر آپ خواجہ آصف کی سیالکوٹ میں پریس کانفرنس پی ٹی وی پر لائیو کروا سکتے ہیں نا، تو پھر میڈیا مینجمنٹ تو ہوگی، وہاں پر آپ کو پی ٹی وی بھی نظر آئے گا. گرفتاری اگر آپ نے کسی کرنی ہے، وہ پاکستان تحریک انصاف کا ورکر ہے، لیکن ریاست فیسیلیٹیٹ کر رہی ہے اس وقت مریم نواز اور ان کے خاندان کو سیاست میں آئے. اور یہی وہ دھچکا ہے جس پر فضل الرحمان بھی بولے، اور انہوں نے اپنے مخالف کو پکارتے ہوئے کہا کہ مزہ نہیں آ رہا. اور پھر دوسری طرف بلاول زرداری، خورشید شاہ صاحب کے بیانوں سے بھی لگ رہا ہے کہ جناب ابھی پکچر جو ہے وہ باقی ہے، اور اتحاد جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ بھی ہو سکتا ہے، اور وہ لوگ جو باہر رہ کر الیکشن لڑیں گے انہیں اپنے ہم قافلے میں ضرور شامل کریں گے. ایک بڑا اتحاد اور ایک بڑی اپوزیشن مجھے نظر آ رہی ہے. اور اگر پاکستان تحریک انصاف خان صاحب کامیاب ہو گئے نا اپنے ورکر کو، اپنے سپورٹر کو، اپنے جو جتنے لوگ بھی بچ گئے ہیں انہیں انتخابات میں اتارنے کے حوالے سے، تو پھر ایک بڑا نمبر جو ہے تحریک انصاف اپنے نام کرے گی. اور ایک تگڑی قسم کی مجھے اپوزیشن جو ہے وہ نظر آ رہی ہے وفاق کے اندر بھی، اور اس کے ساتھ ساتھ دیگر صوبوں میں بھی. یہ الگ بات ہے کہ کل کو نمبرز کیا آتے ہیں اور کتنوں کو اجازت دی جاتی ہے اور کس کو حکومت میں بٹھایا جاتا ہے اور کہاں پر جوڑ توڑ جو ہے وہ شروع ہوتی ہے. اس کے لیے ہمیں کچھ انتظار کرنا پڑے گا. انتخاب کی تاریخ کا اعلان، انتخابات کے رزلٹ، اور پھر اگلی جو سیاسی بساط
جو بنیں گی obviously بہت ساری چیزیں جو ہیں الیکشن کی تاریخ کے آنے کے بعد کلیئر ہو جائیں گی. ویورز یہ شو تھا آج کا ہمارا. اپنے کمنٹس ضرور بھیجیے گا. چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں. مجھے اجازت دیجیے. اللہ نے کے بعد.